वफात के वक्त हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से ये तीन चीजें क्यों मांगी थी, काश ये वाकया हर कोई सुन ले। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से फरमाया, मैं अगर आपसे कुछ मांगूं तो क्या आप दोगे? तो हजरत अली ये सुनकर परेशान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुखारी शरीफ की रिवायत है, एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी से मिलने गए। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो घर में नहीं थे। पूछा, तुम्हारा खाविंद किधर है? या रसूल अल्लाह, कोई झगड़ा हो गया था तो नाराज होकर चले गए हैं। बस आपस में कोई मामला मियां बीवी का हो गया, हो जाता है, फितरी बात है। या रसूल अल्लाह, कोई झगड़ा हो गया था हमारा तो वो नाराज होकर चले गए हैं, शायद मस्जिद में सोए हुए होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए मस्जिद में। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में सोए हुए थे, नंगी जमीन पर सोए हुए हैं और बदन पर मट्टी लगी हुई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत से बैठे हाथ से झाड़ रहे हैं। कुम या अबी तुराब, कुम या अबी तुराब, ओ मट्टी वाले उठ, ओ मट्टी वाले उठ। जाकर दामाद को राजी करके वापस लाए कि यहाँ क्यों पड़े हो, चलो घर। अबू तुराब का वैसे मतलब है खाक आलूद, खाकसार, लेकिन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मुझे सबसे ज्यादा ये कुनियत पसंद आती है जब मुझे कोई अबू तुराब कहता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये मुझे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दिन किसी ने खबर दी आकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में, अबू जहल की बेटी मुसलमान हो गई थी और मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आ गई थी। मुसलमान नौजवान लड़की थी। खबर मशहूर हुई कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु इससे निकाह करना चाहते हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुंची बात तो परेशान हुई, फितरी बात है, औरत परेशान होती है। और फिर अबू जहल की बेटी, इन दोनों ने वो दौर इकट्ठे देखा था, 12-13 साल का अजियत का दौर। वो जो ओजरी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डाली गई थी, हजरत फातिमा ने आकर हटाई थी। तो ख्याल हुआ कि मेरा गुजारा नहीं होगा अबू जहल की बेटी के साथ, पिछली बातें याद आएंगी ख्वामखा आपस में। तो जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, यह पता चला है कि आपका अमजाद अबू जहल की बेटी आई है, उससे शादी करना चाहता है, तो आप कोई बेटियों का ख्याल भी किया करते हैं कि नहीं? बेटी बाप से कह रही है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर फरमाया कि नहीं भाई, नबी की बेटी और अबू जहल की बेटी एक घर में नहीं आएंगी। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हैं, बेटी पता लेने आई है, उस वक्त तक बाकी तीनों बहुत हो चुकी थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के वक्त एक ही बेटी जिंदा थी, वो भी 6 महीने रही बाद में, हजरत फातिमा। बेटी अब्बा जी का हाल पूछने आई हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए, सर पर हाथ फेरा, बिठाया पास, जैसे बाप बेटियों को बिठाते हैं। बैठे बैठे हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातिमा के कान में कोई बात कही तो फातिमा रोने लग गई। थोड़ी देर के बाद फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब करके कान में बात कही तो खुश हो गई। जब वहां से फारिग हुई तो मैंने अलग बुलाकर पूछा, बेटा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे थे? उन्होंने कहा, अम्मा जी, अब्बा जी ने कान में कहा था, जो बात कान में की जाए वो क्या होती है? राज होती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद काफी दिन गुजर गई तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर बुलाया, मैं तुम्हें मां होने का वास्ता देती हूँ, बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था? कहा, हाँ अब बताती हूँ आपको। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कान में कहा था कि फातिमा, मैं शायद एक आध दिन इसी बीमारी में जा रहा हूँ, बेटी को बाप की वफात की इत्तला मिले तो बेटी क्या करेगी? थोड़ी देर के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि परेशान हो रही है ज्यादा, तो कान में कहा कि बेटी मेरी बात सबसे पहले तुम मेरे पास आओगी, तो खुश हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात की खबर दी है तो बेटी रोने लग गई है, और बेटी को इसकी वफात की खबर दी है तो वो खुश हो गई है। ये बाप बेटी का मामला था। एक दफा का जिक्र है कि हजरत सय्यदना अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर आते हैं, घर के अंदर दाखिल होते हैं और कहते हैं, ए फातिमा, मुझे लगता है आज अब्बा हुजूर आए हैं, यानी कि आज मेरे नबी आए हैं। सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, ए अली, आपको कैसे पता चला कि हमारे घर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं? कहा, मेरा घर जन्नत की खुशबू से ऐसे ही तो नहीं महक रहा, उसके महकने की कोई तो वजह है, मेरे घर से नबूवत की खुशबू आ रही है, मुझे तो यही लगता है कि मेरे नबी आए हैं। सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, जी हाँ बाबा जान कमरे के अंदर बैठे हैं। पूछा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेरे घर कैसे आना हुआ? तो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती है, मेरे बाबा मुझे लेने आए हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, तो फिर फातिमा आप अपने बाबा के साथ गई क्यों नहीं? अभी तक क्यों बैठी हो? फातिमा बताओ तो सही, मेरे हुजूर को मेरा इंतजार क्यों करवाया, क्यों नहीं गई? नाज़रीन, सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जो जवाब दिया आज के इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों के लिए बहुत बड़ा सबक है। जब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि फातिमा बताओ तो सही, आपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरा इंतजार क्यों करवाया, आप गई क्यों नहीं?
تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا اے میری شوہر معظم آپ کے حکم کے بغیر کیسے چلی جاتی؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا فاطمہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے علی اپنی اجازت کو کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ فرمایا اے فاطمہ ان موقعوں پر مرضی نہ آپ کی چلے گی نہ میری چلے گی، یہاں چلے گی تو صرف میرے نبی کی مرضی چلے گی۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا یا علی بات اجازت کی نہیں ہے اور بات مرضی کی بھی نہیں، رب ذوالجلال کی عزت کی قسم آج اگر میں آپ کی اجازت کے بغیر گھر سے چلی جاتی تو قیامت کی صبح تک میرے باپ کے مبارک نام پر لوگوں کی انگلیاں اٹھ جاتی کہ نبی کی بیٹی شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلی تھی۔ عظیم شوہر کی نافرمانی کرنے سے پہلے، شوہر سے لڑنے سے پہلے، شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلنے سے پہلے سوچ لینا کہ آپ کے ایک غلط قدم اٹھانے کی وجہ سے آپ کے بوڑھے باپ کے بالوں کی سفیدی رل جائے گی۔ شوہر کے سامنے زور زور سے بولو گی، زور سے چیخو گی، چلاؤ گی تو محلے والے کہیں گے دیکھو فلاں کی بیٹی نے کس طرح تماشا لگا رکھا ہے۔ جب ایک بیٹی کے پاس کائنات کا نبی آئے لینے کے لیے تو پھر بھی وہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلے، اتنی بڑی شخصیت کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی شوہر کی فرما برداری اور شوہر کے حقوق کا اس قدر خیال رکھے، تو مجھے بتاؤ ایسی گود میں امام حسین نہ آتے تو اور کون آتا؟ جس کی زندگی میں کوئی بھی نماز نہیں چھوٹی، ایسی گود میں زینب نہ آتی تو اور کون آتا؟ پھر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے انہیں اپنے سینے سے لگایا اور سینے سے لگا کر بیٹے کو دودھ پلا کر مسکراتے ہوئے قرآن سنایا، دل کی دنیا میں کہا اے میرے شہزادے اس قرآن کی کیا قیمت ادا کرو گے، اس مسکرانے کی کیا قیمت ادا کرو گے؟ تو حضرت حسین نے مسکرا کے ماں کی طرف دیکھا اور کہا کہ امی آپ نے تو مجھے صرف گود میں قرآن سنایا ہے، انشاءاللہ میں کل کربلا کے میدان میں آپ کو نیزے کی نوک پر چڑھ کر قرآن سناؤں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین انسان وہ ہے جو خود بھی قرآن سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے۔ ناظرین صبح کا وقت تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فجر کی نماز پڑھ کر گھر آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی کون؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا فاطمہ میں ہوں، دروازہ کھولو۔ اندر آئے، دیکھا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا چکی چلا رہی تھی، ادھر آٹا گوندا جا رہا ہے۔ پوچھا فاطمہ ایک وقت میں دو کام، کپڑے بھی دھل رہے ہیں، گھر میں جھاڑو بھی لگا رہی ہو، آٹا بھی گوندا جا رہا ہے، چکی بھی چل رہی ہے، پوچھا فاطمہ خیر تو ہے، سارے کام ایک ہی وقت میں کیوں کر رہی ہو؟ تو کہا اے علی میرے پاس وقت بڑا کم ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑا، اٹھا کے بستر پر لے گئے، کہا لیٹ جاؤ، ساری رات مصلی پہ بیٹھی رہی ہو، ساری رات عبادت کرتی رہی ہو، پوچھا خیر تو ہے، وقت کیوں کم ہے؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے علی فجر کی نماز پڑھ کے بیٹھی ہی تھی، اللہ اللہ کر رہی تھی، بیٹھے بیٹھے اچانک میری آنکھ لگ گئی، مجھے خواب میں میرے بابا جان کی زیارت ہوئی، خواب کی دنیا میں میں نے دیکھا میرے بابا میرے گھر آئے ہیں، کبھی کمرے میں، کبھی صحن میں، کبھی یہاں وہاں دیکھ رہے ہیں۔ خواب کی دنیا میں اچانک میں اپنے بابا کے سامنے آ جاتی ہوں، میرے ابا مجھے سینے سے لگا کر زارو قطار رونے لگتے ہیں۔ میں نے اپنے بابا سے پوچھا ابا کیا بات ہے، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا بیٹی میں آپ کو لینے کے لیے آیا ہوں۔ میری فاطمہ بتاؤ تو صحیح آج آپ نے روزہ کس چیز سے رکھا ہے؟ میں نے کہا ابا کھجور کے دانے اور پانی کے گھونٹ سے رکھا ہے۔ اے علی میرے بابا نے مجھے سینے سے لگا کر کہا کہ بیٹی آج آپ نے روزہ علی کے دسترخوان پہ رکھا ہے، افطاری جنت میں اپنے بابا کے دسترخوان پہ کرو گی۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا اے علی میں کپڑے دھو کے اور کھانا پکا کے اس دنیا سے جا رہی ہوں تاکہ میرے بعد آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا دونوں کے درمیان یہ بات چیت چل رہی تھی کہ میرے ابا مجھے لینے کے لیے آئے ہیں، میں آج اس دنیا فانی سے رخصت ہو جاؤں گی۔ اتنے میں حضرت حسن و حسین بھی آ گئے۔ بچوں کو دیکھتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا فاطمہ ابھی تو بچے بھی چھوٹے ہیں، آپ کے جانے کے بعد گھر کی رونقیں زائل ہو جائیں گی۔ اس کے بعد سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا میں اگر آپ سے کچھ مانگوں تو کیا آپ دو گے؟ کہا میری 3 وصیتیں ہیں۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے وفات کے وقت کہا میری 3 وصیتیں ہیں۔ پہلی یہ کہ اے علی آپ کو اجازت ہے کہ میرے مرنے کے بعد آپ جس نیک عورت سے چاہیں شادی کر سکتے ہیں۔ میری دوسری وصیت یہ ہے کہ 29 دن اپنی بیوی کے پاس گزارنا، ایک رات ان بچوں کے پاس ضرور گزارنا، میرے حسن حسین کے پاس ضرور گزارنا۔ میرے بچے بہت چھوٹے ہیں، معصوم ہیں، جب تک یہ چھوٹے ہیں انہیں باپ اور ماں کا پیار دینا، اور جب یہ بڑے ہو جائیں گے پھر انہیں اللہ کے سپرد کر دینا، یہ جانے ان کا رب جانے۔ جب حسن حسین نے ماں کی یہ باتیں سنی تو پوچھنے لگے ابا ہماری ماں کہاں جا رہی ہے؟ ماں نے بچوں کی آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا جاؤ شہزادو نانا کے روزے پر اپنا اور میرا سلام عرض کر کے آؤ۔ حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہم جیسے ہی گھر سے باہر نکلے تو فوراً ہی روتے ہوئے واپس آ گئے۔ ماں نے پوچھا بچوں
गए भी और इतनी जल्दी वापस भी आ गए। बच्चों ने कहा, अम्मा जब हमने नाना जान के रोजे पर सलाम किया तो रोजा इनवर्ट से आवाज आई, ऐ शहजादो जल्दी से अपनी माँ के पास चले जाओ क्योंकि आज के बाद रोजा तो तुम्हें मिल जाएगा लेकिन माँ का चेहरा कभी नजर नहीं आएगा। जल्दी से जाओ, माँ को देख लो, माँ की जियारत कर लो क्योंकि आज वो इस दुनिया से रुखसत हो रही है। फिर हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को तीसरी नसीहत बयान की। रोते हुए कहा, या अली, अल्लाह रसूल की रजा के लिए मेरी खिदमत में कोई कमी रह गई हो तो मुझे माफ कर देना। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की ये बात सुनी तो ज़ारो के तार रोने लगी और रो कर कहने लगे, फातिमा यही बात मैंने आपसे करनी थी कि कयामत के दिन जब आप अपने बाबा के साथ हौज़े कौसर पर खड़ी हों तो मुझे आता देख कर अपने बाबा को ये ना कहना कि ये वही आ रहा है जिसके घर में जाने के बाद एक मर्तबा भी मैंने पेट भर कर खाना नहीं खाया, जो मुझे अच्छी तरह खाना न खिला सका, न पिला सका, न पहना सका। नाज़रीन, ये वो घराने हैं जिनका चर्चा आसमान के मलाइका करते हैं, जिनका जिक्र सुन के आसमान के मलाइका रोने लग जाते हैं। अल्लाह पाक हमें दीन की मुकम्मल समझ नसीब फरमाए, हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए, आमीन। नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप करें।